बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज ईद उल फितर का पहला दिन है। अडयाला जेल में इमरान खान की किस आम शख्सियत से मुलाकात हुई है, किस को गले लगाया है और इससे पहले अचानक अडयाला जेल के अंदर हुआ क्या है, इसकी कुछ तफसील इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखनी है। इमरान खान के हक में एक सरकारी अफसर ने बात की और उसको तब्दील कर दिया गया है। आखिर उसने ऐसा क्या कहा था जो हुकूमत के गले पड़ गया, और इसके साथ ही आज हम देख रहे हैं कि जरी यूनिवर्सिटी की जो ज़मीन है उस पर नून लीग के आम अरकान के कब्जे के हवाले से एक स्कैंडल है जिसका मीडिया के अंदर जिक्र नहीं किया जा रहा। उसकी थोड़ी सी तफसील जो है वो भी आपके सामने इस वीडियो में रखनी है। उम्मीद है आप वीडियो समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम नादरीन ख़वातीन व हज़रात को आज ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश करता हूँ। और यकीनी तौर पर ये मुसलमानों का एक अजीम त्यौहार है जब रमज़ान उल मुबारक के मुक़द्दस महीने की बरकतों को समेटने के बाद जो तमाम मुसलमान हैं वो इसको सेलिब्रेट करते हैं। और आज फैमिलीज़, अंदाज़ा है मुझे, अरब अजम और जहाँ जहाँ आज ईद उल मुबारक है वो निकले हुए हैं, बहुत मसरूफ़ हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो सियासी टेम्परेचर है वो चूँकि बड़ा हाई है, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान और इसके अलावा जो तहरीक इंसाफ के हामी कारकुनान हैं उनमें ख़वातीन भी हैं, और उसके अंदर जो है वो पॉलिटिकल वर्कर्स भी हैं, कुछ आम रहनुमा हैं, फिर बुशरा बीबी हैं। उनका जेल के अंदर होने की वजह से इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो सियासी एक्टिविटीज़ हैं वो आज ईद उल फितर के दिन भी ये एक्टिविटीज़ जारी रही हैं। इस पर तो हम बात करेंगे। लेकिन कल से एक खबर आ रही थी, और ख़बर ये थी कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी जो है उनको ईद की नमाज अदा नहीं करने दी जाएगी। लेकिन उसके बाद काफ़ी मीडिया पर शोर शराबा हुआ, और ये शोर शराबा आने के बाद एक खबर फीड की गई है। अब इसके अंदर कितनी करेक्शन है, चूँकि जेल ज़राए ने ये बताया है कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी ने अडयाला जेल की जामिया मस्जिद के अंदर नमाज ईद अदा की है, और फिर वो आपस के अंदर गले भी मिले हैं, शाह साहब और खान साहब। और मैंने इससे पहले उनको ईद उल मुबारक के अंदर इस तरह गले मिलते हुए देखा था। वो 2014 का धरना था, जहां पर आपको इल्म है कि उस धरने के दौरान ही ईद उल अजहा आ गई थी, और उस दौरान डॉक्टर तरुल कादरी साहब ने उस ईद की इमामत करवाई थी, और हम वहां पर कवर कर रहे थे, और इसी तरह का एक माहौल था। तो यकीनी तौर पर जो जेल ज़राए हैं उनके मुताबिक इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी और जो परवेज़ इलाही हैं उनके हवाले से खबर नहीं आई, तो उन्होंने नमाज ईद जो है वो अदा की है अडयाला जेल की जामिया मस्जिद के अंदर। सरकारी जो अफसरान हैं, एहलकार हैं, वो भी इसके अंदर मौजूद थे। लेकिन बहुत सारी ऐसी खबरें होती हैं जब हम पॉलिटिकल खबरों को डिस्कस कर रहे होते हैं, तो बहुत ऐसे अरकान होते हैं हुकूमत के सफ़ों के अंदर जो खांचे लगा रहे होते हैं, कब्जे कर रहे होते हैं। और आपने देखा जब इमरान खान के दौरे हुकूमत के अंदर एंटी करप्शन ने तहकीकात की तो इंकशाफ हुआ कि दर्जनों जो नून लीग के एहलकार थे, यानी ख़ास तौर पर MNAs, MPAs या साबिक़ वफाकी वज़रा, उन्होंने गवर्नमेंट की ज़मीनें या तो सस्ते दामों ठेके पे ली हुई थी या फिर उन्होंने उन पर कब्जा किया हुआ था। अब इसी तरह का जो एक इंकशाफ है वो फैसलाबाद जरी यूनिवर्सिटी के अंदर ये इंकशाफ हुआ है, और ये PMLN के लीडर ये इन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद जो जरी यूनिवर्सिटी है वहाँ इन्होंने जो है वो ज़मीन जो थी उस पर कब्जा किया हुआ है। और ये जो यहाँ पे राजा रियाज बताया गया, एक नागरा है MPA, और उनके साथ राजा रियाज ये कोशिश कर रहे हैं। इंग्लिश अखबार द न्यूज़ की ये गालबर खबर है कि बल्कि डॉन की ये स्टोरी है कि इन्होंने लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन भी क्रिएट कर रहे हैं। और जो VC हैं इस यूनिवर्सिटी के, उन्होंने बताया है कि ये किस तरीके से ये सारा जो मामला है, एक तरफ पार्लियामेंट को पिछले दिनों वजीर तालीम ने ये ब्रीफिंग दी है कि SIFC उसने यूनिवर्सिटीज़ का पहले ही बजट शार्ट है। हायर एजुकेशन पाकिस्तानियों की, नौजवानों की ज़रूरत है, लेकिन ये ऐसी हुकूमत है जिसने जो है वो बाकायदा तौर पर हायर एजुकेशन का जो बजट है उसको 24 अरब रुपए कट लगाया है, और दूसरी तरफ जो ज़मीनें हैं उन पर कब्जा किया गया। तो ये किस्मत खान ज़िमरी की ये खबर है। वो कहते हैं चंद रोज़ कबल वज़ीर तालीम ने पार्लियामेंट को बताया कि जब यूनिवर्सिटियों के बजट में इजाफा मांगा जा रहा था तो SIFC ने उनके फंड में 24 अरब की कटौती कर दी, जिससे यूनिवर्सिटी की बका खतरे में है। अब फैसलाबाद जरी यूनिवर्सिटी का VC दुहाइयां दे रहा है कि यूनिवर्सिटी की ज़मीन को नून लीगी रहनुमाओं के कब्जे से बचाएं।
تو لیٹر لکھا ہے وی سی زرعی یونیورسٹی نے کہ یہ جو یونیورسٹی کی زمین ہے اس پر ایک لیگی ایم پی اے اور راجہ ریاض یہ قبضہ کر رہے ہیں. آپ دیکھتے ہیں مریم نواز ان کے خلاف کیا ایکشن لیتی ہے، چونکہ راجہ ریاض تو وہ ہے جس نے اس حکومت کو بالآخر جو ہے وہ کھڑا کیا ہے. اچھا، دوسری طرف جو ہے وہ آج اڈیالہ جیل کے اندر جو ہے وہ لوگوں کی بڑی توجہ تھی، چونکہ جو بھی کسی بھی جماعت کے نظریاتی ورکرز ہوتے ہیں جب ان کا لیڈر موجود نہیں ہوتا خوشیوں کے اندر تو یقینی طور پر ان کے لیے بڑے افسوس کا مقام ہوتا ہے. اور خاص طور پر جو جس طرح تحریک انصاف کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا، لیکن اس پوری صورتحال کے باوجود آپ دیکھیے کہ ایک عام سرکاری وکیل جس نے 2 دن پہلے جب سلمان اکرم راجہ جو ہے وہ اس کے علاوہ عثمان گل وہ دلائل دے رہے تھے عدت کیس جو کہ انتہائی گھٹیا مقدمہ بنایا گیا عمران خان اور بشرا بی بی کو صرف کریکٹر اسیسینیشن کے لیے، ان کو اخلاقی کرپٹ ثابت کرنے کے لیے، ان پر تہمت بازی کے لیے ایک پوری میڈیا مہم چلائی گئی. تو اب وہاں پر آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے بیان کیا تھا کہ ایک پراسیکیوٹر ہیں رانا حسن عباس، انہوں نے حیران کر دیا سب کو جب انہوں نے یہ کہا کہ ہاں جی یہ تو کیس بنتے ہی نہیں تھا، یہ یہاں پہ اس کی بحث نہیں بنتی تھی. لیکن آج پتا چلا کہ وہ رانا حسن عباس کی جگہ پر نئے پروسیکیوٹر لگا دیا گیا عدنان علی کو سیشن جج شاہ رخ ارجمند کی عدالت کے اندر. چونکہ اس نے یہ بات کیوں کی، یا تو اس نے بغیر مشورے کے اپنے جو لیگل اوپینین ہے، جوڈیشل مائنڈ ہے، اس کو اپلائی کر کے بات کر دی، ورنہ تبدیل کرنے کی ضرورت نہیں تھی. تو یا پھر جو اصل بندہ جو بھاگا ہوا تھا، جو عباسی صاحب پروسیکیوٹر تھے جو حاضر نہیں ہوئے، وہ ان سے تانگ آ گئے ہوں گے یا جو بھی ماجرا ہے. جب انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ ان کی ضرورت نہیں ہے، سیشن کورٹ اپیل میں سرکار کی جانب سے پیروی کرنے والے اسسٹنٹ ڈپٹی ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر رانا حسن عباس کو عدت کیس سے الگ کر کے دوسری عدالت بھیج دیا گیا. رانا حسن عباس نے کل دوران سماعت موقف اختیار کیا تھا کہ یہ کیس اسلام آباد سول کورٹ کے دائرہ اختیار میں ہی نہیں آتا کیونکہ نکاح لاہور میں ہوا. یہ ایک جینون بات تھی جو تحریک انصاف کے عمران خان کے جو وکلاء تھے ان کی طرف سے یہ بات کی جا رہی تھی. جب ان سے بات کی جا رہی تھی تو یقینی طور پر جو ہے وہ یہ بات جو ہے وہ موقف تھا تحریک انصاف کے وکلاء کا، لیکن یہ چیز جو ہے وہ ایک طرف ہوئی ہے. اچھا، دوسری طرف آج آپ نے دیکھا خبریں آپ دیکھ رہے ہیں جس کے اندر حیران کن طور پر سماویہ طاہر اور جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے، خواتین کی اور مرد حضرات کی بڑی تعداد، سینکڑوں کی تعداد میں وہ اڈیالہ جیل کی طرف انہوں نے مارچ کیا، وہ پہنچے، احتجاجاً پہنچے. یقینی طور پر انہوں نے وہاں پہ بتانا ان کا یہ مقصود تھا کہ ہم عمران خان کی رہائی کے لیے ان سے اظہار یکجہتی کے لیے آئے ہیں. آج ہم باہر ہیں، آزاد ہیں. الیکشن ہو چکے 8 فروری کو، پھر 9 فروری کو جو قومی مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا، یعنی سانیہ 9 فروری، یہ سانیہ 9 مئی بڑا ہے یا سانیہ 9 فروری، اسی طرح 9 اپریل کا جو سانیہ ہے 2022 کا وہ بڑا ہے. تو یہ 9 جو فگر ہے یہ بڑا اہمیت اختیار کر گیا ہے. 9 اور 10 اپریل کی درمیانی رات عمران خان کی حکومت کا تختہ الٹا گیا اور پوری طرح پریزنر وینز کو آرڈر دینے والے کون تھے، کس طرح ایک ماحول بنایا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ آف پاکستان کس کے حکم پر کھلی، کیسے کھلی، یہ آج تک ایک معمہ ہے. دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں 9 مئی کو کیا ہوا، سی سی ٹی وی فوٹیج کس نے چوری کیے، وہ جو گاڑیوں، سرکاری گاڑیوں سے جو اتر رہے تھے لوگ نقاب پوش، وہ کون تھے اور پوری واردات کے اندر ان کا کیا رول تھا. یہ ساری چیزیں بھی سوالیہ نشان ہے. اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ پر باقاعدہ ایک سابق وزیر اعظم پر حملہ آور ہو کے جس طرح تذلیل کر کے ان کو گرفتار کیا گیا. تو یہ اصل میں 9 مئی کا ابتدا تھی. یہی وجہ ہے کہ عمران خان اور تحریک انصاف کا موقف ہے کہ جنہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ پر حملہ کر کے عمران خان کی تذلیل کی ان کو جو ہے وہ معافی مانگنی چاہیے، چونکہ 9 مئی انہوں نے کیا. جبکہ دوسری طرف کا موقف ہے کہ یہ شہداء کے مجسمے اور باقی بہت کچھ جلایا گیا، یہ تو ریڈ لائن ہے جو کراس کی گئی، تو یہ دوسرا موقف ہے. اسی طرح 9 فروری کا جو سانیہ ہے، 8 فروری کو تحریک انصاف کو عوام نے مینڈیٹ دیا لیکن وہ مینڈیٹ جو ہے وہ چھین لیا گیا. تو آج بڑی تعداد کے اندر جو ہے وہ تحریک انصاف کے ورکرز جو ہے وہ پہنچے اور پھر وہاں پہ سیکیورٹی ہائی الرٹ ہوئی. پھر ان کو آگے نہیں آنے دیا گیا. عمران خان کی رہائی کا مطالبہ تھا. کارکنان چاہتے تھے کہ وہ یہ اپنا احتجاج بھرپور طریقے سے ریکارڈ بھی کروائیں گورنمنٹ کی صفوں کے اندر، میڈیا کے سامنے، اور ساتھ ہی عمران خان کی رہائی تحریک کا چونکہ عید کے بعد اب آغاز ہو رہا ہے تو اس کے اندر بھی یہ ایک نقطہ آغاز ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی جو توقع نہیں تھی بالآخر، حالانکہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس سے پہلے بھی
जो मुतअद्दिद अदालतें हैं वो हुक्म दे चुकी हैं, वो इमरान खान और बुशरा बीबी की मुलाकात है। ये आज आम मुलाकात बिल आखिर बुशरा बीबी और इमरान खान की इनेकाद पजीर हुई है। तवील अरसे के बाद, अगरचे जब अदालत के अंदर समाअतें होती हैं अडयाला जेल के अंदर, तो वहाँ पर मुलाकातें तो होती हैं, लेकिन प्रॉपर एक मियाँ बीवी की जो मुलाकात है, जो थोड़ा सा उनको टाइम दिया जाए, थोड़ा सा वो आपस के अंदर हालात वाक़यात को डिस्कस कर लें, कोई मुशावरत कर लें, तो ये टाइम जो है वो नहीं दिया जा रहा था अदालतों के अहकामात के बावजूद। लेकिन आज बिल आखिर जो है बुशरा बीबी और इमरान खान की ये आम मुलाकात जो है ये हुई है। और इससे पहले तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद से, वो बड़ी तादाद के अंदर अडयाला जेल की तरफ पहुंचे हैं। अडयाला जेल के अंदर जो सिक्योरिटी है वो हाई अलर्ट हो गई, फिर उनको नाके पे रोक लिया गया, वहां पर उन्होंने इजहार यकजहती किया। तो आज ईद उल फितर का दिन है, अगरचे दुनिया जहान के अंदर जो है वो दीगर मामलात होते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर बहरहाल पाकिस्तान का सबसे पॉपुलर जो लीडर है वो इस वक्त उसकी एहलिया और वो जेल में होने के बावजूद जो सनम जावेद हैं, आलिया हमजा हैं, आयशा भुट्टा हैं, दीगर खवातीन और मर्द और फौजी अदालतों के अंदर हसान न्याजी हैं और दीगर जो लोग हैं वो इंतहाई इमरान खान के लायल लोग हैं, लेकिन उनको अभी तक छोड़ा नहीं जा रहा। हमारा अदालती सिस्टम जिस तरह तबाही के दहाने पे है, हमारी प्रोसिक्यूशन जिस तरह कमज़ोर होती है, इंतकामी कार्रवाइयाँ जो है वो बढ़ा चढ़ा कर 200 के करीब मुकदमात बनाए गए हैं, लेकिन बहरहाल अब जो है वो इमरान खान के जो असल केसेस हैं वो मंतकी अंजाम को पहुंचते दिखाई दे रहे हैं। उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है इस हुकूमत की, अब ईद के बाद दमादम मस्त के अंदर होने जा रहा है, उसके हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं अगली वीडियोज़ के अंदर जिक्र करते रहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद।